बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू वर्ल्ड व्यू विद सादिया अफसाल। इस वक्त तुर्की के शहर इस्तांबुल के अंदर पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के मुज़ाकरात चल रहे हैं और ये फॉलो अप मुज़ाकरात हैं। इससे पहले हम देख चुके हैं कि 18 और 19 अक्टूबर को दोहा के अंदर दोनों ममालिक का एक अग्रीमेंट हुआ था और दोनों ममालिक के जो वज़राए दिफ़ा हैं उन्होंने लीड किया था और अग्रीमेंट क्या था कि सीज़ फायर होगा। उससे पहले एक हफ़्ता हमने इस बॉर्डर पे कशीदगी देखी। पाकिस्तान की तरफ से बारहा ये कहा जाता रहा अफ़गान तालिबान को कि आप जो आपके मुल्क के अंदर दहशतगर्द अनासर हैं जो पाकिस्तान पर वहाँ से हमले करते हैं उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करें, लेकिन उस पर अनफॉर्चुनेटली अफ़गान हुकूमत की तरफ से कोई भी जवाबी कार्रवाई नहीं की गई, उन लोगों के ख़िलाफ़ कोई एक्शन नहीं लिया गया। जो भी उनकी मजबूरियाँ हैं या फिर जो एक गठजोड़ है जो कि इस बार हम देख भी रहे हैं कि मंजर-ए-आम पर आ चुका है, कैसे कि इस दौरान जब से सीज़ फायर हुआ है कोई कार्रवाई पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नहीं की गई, दरअंदाजी की कोशिश नहीं हुई। जैसे कि हमारे वज़ीर दिफ़ा ने भी कहा था कि ये जो सीज़ फायर है ये मशरूत है, अगर वहाँ से कोई दरअंदाजी होती है तो ये सीज़ फायर बरकरार नहीं रहेगा, जंग बंदी का मुआहदा टूट जाएगा। दूसरी चीज़ इसमें ऑब्वियसली जिन ममालिक ने सालिसी का किरदार अदा किया है उसमें सऊदी अरब भी है, उसमें कतर भी है, उसमें तुर्की भी है। अब ये जो दीगर ममालिक हैं इनका इस तरीके से मीडिएशन कराना ये भी इस वक्त आपको ज़ाहिर करता है कि ये कितना इम्पोर्टेंट मामला है और ख़ास तौर से एक जो मल्टी पोलर मीडिएशन इन्वायरमेंट बन रहा है वो आउटकम्स को कैसे शेप अप कर सकता है आने वाले दिनों में, वो भी बहुत अहम है। और अगर हम बात करें कि अदरवाइज़ भी बहुत ज़्यादा ममालिक ऐसे हैं जो आपको सालिसी के किरदार में आगे आगे नज़र आते हैं, उसमें एक मुल्क जो कि रिसेंट महीनों में हमें नज़र आया वो एक मिस्र भी है। और हमने जैसे कल भी जिक्र किया था कि बड़ा अहम दौरा इस वक्त हमारे फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का मिस्र का चल भी रहा है, जहाँ पे उनकी मिस्र के सदर अब्दुल फताह सीसी से भी मुलाकात हुई है। ये भी जहन में रखना ज़रूरी है कि इस वक्त पाकिस्तान ने जो इंटरनेशनल अरीना पे अपना मकाम हासिल किया है उसमें वो तमाम ममालिक ख़ास तौर से जो कि इस सालिसी के किरदार के लिए जाने जाते हैं, बहुत ज़्यादा माने जाते हैं या किरदार अदा करते रहे हैं, वो भी अब पाकिस्तान की तरफ देख रहे हैं। बहरहाल आज के इन मुज़ाकरात से क्या आउटकम एक्सपेक्टेड है, क्या बाकायदा तौर पे जो पाकिस्तान इस वक्त मांग रहा है अफ़गान तालिबान हुकूमत से कि जी आप इन अनासर को रोकें, और सिर्फ इंटरनल सिक्योरिटी का मामला नहीं है, बायलैटरल सिक्योरिटी का मामला नहीं है, इससे जुड़े और भी बहुत सारे मामलात हैं जिसमें रेफ्यूजीज़ वाला मामला है, जिसमें ट्रेड का मामला है, उन पे भी तभी कोई पेशरफ्त हो सकती है जब ये बुनियादी मसला हल किया जाएगा। इसी पे ज़रा बात करते हैं इस सेगमेंट के अंदर। वी आर जॉइंड बाय अ वेरी रिनाउंड डिफेंस एंड सिक्योरिटी एक्सपर्ट मेजर जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद। बहुत बहुत शुक्रिया जनरल साहब फॉर जॉइनिंग अस। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि पाकिस्तान जो इस वक्त मांग रहा है ना अफ़गान तालिबान हुकूमत से, वो चीज़ बड़ी सिंपल है एंड आई थिंक दैट आल्सो मेक सेंस टू एवरीवन कि हम कह रहे हैं कि एक आप वेरीफाइबल एक मेकनिज़म ऐसा बनाएं कि जिससे पता चले कि जी क्या हो रहा है, ओवरसाइट हो सके, जो कि न्यूट्रल भी हो। तो क्या आपको लगता है कि इस दहशतगर्दी को रोकने के लिए, उन दहशतगर्द अनासर को रोकने के लिए, क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म को रोकने के लिए पाकिस्तान के ख़िलाफ़ अफ़गान तालिबान हुकूमत की जानिब से संजीदगी है इस वक्त? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सादिया, सबसे पहले तो मैं ये समझता हूँ कि अनफॉर्चुनेटली बातचीत में तो संजीदगी थोड़ी सी नज़र आती है, लेकिन रीसेंट पास्ट में जो हिस्ट्री रही है वो कितनी इनकरेजिंग नहीं है। कि कॉशियस ऑप्टिमिज्म जरूर जुड़ा हुआ है इस बातचीत के साथ। बट अगेन, पाकिस्तान बीइंग अ पीस लवर, पाकिस्तान बीइंग द मोस्ट अफेक्टेड बाय दिस वॉर, एक चीज याद है, हमें सबको पता है कि पाकिस्तान अफगानिस्तान की वजह से, आफ्टर अफगानिस्तान इज मोस्ट अफेक्टेड, वी हैव सैक्रिफाइस्ड द मोस्ट एंड अनफॉर्चुनेटली वी हैव सफर्ड द मोस्ट। अब काबुल जो सेटअप है, तालिबान रजीम जिसको हम बोल रहे हैं, ये वो डिपेंड करता है हाउ सीरियस दे आर अबाउट गवर्निंग अफगानिस्तान। ये इसको पख्तून इशू कर देना या इसको तालिबान के साथ रिस्ट्रिक्ट कर लेना या इसको टीटीपी के साथ रिस्ट्रिक्ट कर लेना, ये ऑफ कोर्स इट इज अ मेजर इशू, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि हम इसकी कंपार्टेशन कर दें। जी, इस वक्त तो अफगानिस्तान एज अ स्टेट, उसका जो सर्वाइवल कह ले या गवर्नेंस का जो सिस्टम कह ले, आया वो एग्जिस्ट करता है कि नहीं? कुछ स्टेट क्राफ्ट तो वहां पे अप्लाई नहीं है।
चिल्ड्रन ऑफ कॉन्फ्लिक्ट बैठे हुए हैं, पावर में है, बंदूक की नोक पे आए हैं, दे आर नॉट इवन आंसरेबल टू द पीपल ऑफ अफगानिस्तान। जो ऐसी रिजीम्स होती हैं, दे हैव नथिंग टू लूज। कोई डेमोक्रेटिक प्रोसेस में तो उन्होंने 4 साल 5 साल बाद जाना नहीं है कि जी चले अफगानिस्तान के लोग उनकी स्क्रूटनी कर देंगे। तो वो ये एग्जैक्टली। समझ रहे हैं कि हम फॉर अ प्रोलॉन्ग पीरियड इस वॉर को चला सकेंगे या इस बंदूक की नोक पे हम अपनी गवर्नेंस कर सकेंगे। अब ये जो आपने मुज़ाकरात की बात की कि क्या देखिए कि पाकिस्तान मुज़ाकरात को पूरा चांस दे रहा है, बट पाकिस्तान ने इस दफा अपनी विल शो की है टू टेक द काइनेटिक टू दोज डोमेन्स जो कभी किसी ने सोचा भी नहीं था। पाकिस्तान के अंदर भी एक बड़ा तबका है जो बार बार लेक्चर तो बड़ा आसान है जी दे देना कि टॉक्स करें, बातचीत करें, किससे करें। वो आया दे हैव द फुल कंट्रोल? नो। आया दे आर सिंसियर टू द पीपल ऑफ अफगानिस्तान? नो। क्या वो किसी प्रॉक्सी जो बाहर से आ रही है उसके अगेंस्ट है, उसको रोकना चाह रहे हैं? नो, दे आर पार्टनरिंग विद देम। अब देखें ना, ये जो टाइमिंग्स देखें, मुत्तकी साहब का वहां पे होना, उसके बाद ये जो अभी वाटर वॉर को उन्होंने वेपनाइज करना, पहले ट्रस्ट को वेपनाइज किया अफगानिस्तान ने, अब वाटर को वेपनाइज करने की बातें कर रहे हैं। तो ये वो चीजें हैं जो आपको पॉलिसी ऑप्शन में अल्टर करने पे मजबूर करती है। तो पाकिस्तान को पॉलिसी ऑप्शन अब ह्यूज लेवल पे अल्टर करने की जरूरत पड़ चुकी है। बट जो भी होगा, अगर जिस इट विल डिपेंड अपॉन अफगानिस्तान के वो कौन सा पाथ चूज करना पड़ेगा। यस, काइनेटिक लड़ाई का जो पाथ है, इट इज पेनफुल, इज ट्रू। रेडी फॉर बोथ द साइड्स। ये आसान रास्ता नहीं है, बट लेकिन समटाइम्स इट्स द ओनली वे। इट्स द ओनली वे टू क्रिएट एन एनवायरनमेंट ना। आप सादिया मुझे बताए ना, जो भी लोग ये कह रहे हैं कि जी डायलॉग ये वो, कब पाकिस्तान ने डायलॉग नहीं किया? पाकिस्तान ने किया, हमारे फ्रेंड्स ने किया, चाइना ने किया, सऊदी अरेबिया, कतर, हर कोई उनको कंपेल कर रहा है। रशियन फॉर्मेट की अभी आप स्टेटमेंट पढ़ लें। कोई एक स्पॉइलर आता है इस रीजन में या अपनी प्रॉक्सी या अपनी वॉर को लेकर आता है। पहले रशियंस आ गए, फिर अमेरिकन आ गए, अब इंडियंस एक नई फॉर्म में आ गए हैं जी। अगेंस्ट द रीजन। अगेंस्ट द रीजन, इट्स नॉट अगेंस्ट पाकिस्तान या एक। और यूज किसको कर रहे हैं? यही जो टीटीपीज के लोग हैं, जो 70-80 ग्रुप तो इनके पास है, और इस तरह की फ्रेंचाइजीज बैठी हुई हैं, जो ETIM है, IMU है, जेश के लोग हैं, ईरानियन ऑब्जेक्टिव्स हैं उनके, चाइनीज ऑब्जेक्टिव्स हैं, सेंट्रल एशियन ऑब्जेक्टिव्स हैं। तो आप एज अ स्टेट आप एक सेंटर हाउस बन गए फॉर द टेररिज्म। तो इट विल डिपेंड अपॉन देयर पॉलिसी एंड पॉलिसी ठीक। ऑप्शंस। अच्छा, ऑब्वियसली हम इस वक्त एक ऐसी हुकूमत से डील कर रहे हैं जिसके लिए हमने बहुत कुछ किया अनफॉर्चुनेटली, और अभी जवाब में जो तमाम तर चीज़ें आ रही हैं उसके बाद पाकिस्तान भी ऑब्वियसली सोचने पे बल्कि करने पे मजबूर हुआ है, जिसका हम जिक्र कर रहे हैं। एक ऐसी हुकूमत से आप डील कर रहे हैं जिसकी क्रेडिबिलिटी पे, जिसकी कैपेसिटी पे, जिसकी लेजिटिमेसी पे इस वक्त बहुत सारे सवालात हैं। सेकेंडली, फ्रॉम अ डिफेंस स्टैंड पॉइंट भी अगर हम बात करें तो हम क्या इस वक्त चाहते हैं, जो जिस मैकेनिज़्म की हम बात करें, मॉनिटरिंग मैकेनिज़्म होना चाहिए कि जनाब आप मूवमेंट्स पे नज़र रख रहे हैं, आपके यहाँ जो सेफ़ हेवन्स हैं उन दहशतगर्द अनासर के, आप उनको ख़त्म करें, उनको डिसमेंटल करें, उनके ट्रेनिंग कैंप्स को ख़त्म करें, रियल टाइम मॉनिटरिंग, इंटेलिजेंस शेयरिंग, ये तमाम तर चीज़ें पाकिस्तान मांग रहा है, और जो कि बिल्कुल सही एक डिमांड है, क्योंकि पाकिस्तान को उसका नतीजा भुगतना पड़ता है, हमारे शहरी जानों से जाते हैं। नाउ द पॉइंट इज़, हम उन लोगों के ख़िलाफ़ उनको कह रहे हैं इक़दाम करने के लिए जिनके खिलाफ वो जाना ही नहीं चाहते, जिनके बारे में वो कहते हैं दे आर यू नो दे आर वन ऑफ अस, हमारे अपने ही लोग हैं, एंड दे वांट टू यूज़ देम अगेंस्ट दाइश, ISIS, खुरासान। तो फिर कैसे करेंगे? जी बिल्कुल कंट्रडिक्शंस हैं। दिस इज द इशू, दैट्स व्हाई आई से कि देन दे बिकम द कोलैबोरेटर्स ना। फिर साथ ही उनका स्टेटस अफगानिस्तान की गवर्नमेंट का नहीं रह जाता, फिर देन दे आर द कोलैबोरेटर। फिर इसको आप TTP की एप्लीकेशन ना कहें, फिर इसको आप अफगानिस्तान के जो काबुल में तालिबान रजीम है उसकी एप्लीकेशन कहें। उसके देखिए ना, अभी जब वो दाइश को इस्तेमाल करेंगे या ISIL को करेंगे, ISIS-KP को करेंगे, तो फिर ऑब्जेक्टिव्स में और कंट्रीज भी शामिल हो जाती है ना। वो पाकिस्तान तक तो महदूद नहीं रहेगी। बिल्कुल। इंडिया भी फिर उसमें इंडिया को भी पिछले दिनों थ्रेट हुई है, यहाँ से किसी ने किया, तो उन्होंने कहा जी इनको हम उनके खिलाफ अगेंस्ट इस्तेमाल करना चाहते, तो इंडिया की वार वो लड़ना चाह रहे हैं इनके ऊपर। तो दे वांट टू हैव एन एनिमी। तो फिर पाकिस्तान, इसलिए तो मैं हमेशा प्रोफेस करता हूँ कि आप पाकिस्तान के इनके साथ बायलैटरल जो बातचीत है उसके साथ साथ हमें जरा रीजनल और इंटरनेशनल अप्रोच भी करनी होगी। लेकिन हम वो, चूंकि पास्ट में एक्सपीरियंसेस आर सो बैड, और अनफॉर्चुनेटली सादिया हम अभी तक उस चीज से निकल ही नहीं रहे। हमें शर्मिंदगी तो हो रही है जी कि हमारी पॉलिसीज वर राइट और रॉन्ग जो भी है लोगों के साथ, बट दोज पॉलिसीज आर फॉर द पीपल ऑफ अफगानिस्तान। चाहे आप मुजाहिदीन को सपोर्ट कर रहे थे
یا آپ طالبان کی حکومت کو مان رہے تھے، پاکستان، یو اے ای، سعودی عربیہ ود دی امریکنز نے ہمیشہ مانا ہے، ان ساتھ بات چیت بھی کر رہے ہیں، تو دیٹ واز فار دا پیپل آف افغانستان. وائی فار دا پیپل آف افغانستان؟ کہ مجھے ایز اے پاکستانی، ہم سب کو پتا ہے کہ پاکستان میں اسٹیبلٹی اس وقت تک نہیں آ سکتی جب تک یہ افغانستان اسٹیبل نہیں ہوتا، چاہے لڑائی کسی کی بھی ہو رہی ہے، ہم چاہے اس میں انوالو ہوں یا نہ ہوں. انسٹیبل افغانستان پاکستان کو ہمیشہ انسٹیبل ہی رکھے گا، بٹ انسٹیبلٹی کی اٹس طرف گوئنگ ہی رکھے ٹورڈز گا. مور انسٹیبلٹی، جیسے آپ نے بھی ذکر کیا. چلیں وہ پہلے وہ بھارتی کانسلیٹس تھے، وہ ان کے آنے کے بعد بند ہو گئے، اب ایمبیسی دوبارہ کھل رہی ہے. پھر جو آپ نے ابھی واٹر کو ویپنائز کرنے کی بات کی، تو وہ آ بھی جا رہی ہے، تو بھارت نے وہاں پہ شروع کر دی. وہ تو دریائے کابل پہ ڈیمز بنانے جا رہے ہیں، تو وہ تو زیادہ انسٹیبلٹی آنے والے دنوں میں نظر آئے گی آپ کو یہاں پہ. جی بالکل، فرکشن میں اضافہ ہوگا نا. بھارت اپنی بڑے سمارٹلی آپریٹ کرتے ہوئے ہائیبرڈ کی اپلیکیشن کر رہا ہے تاکہ پلازیبل ڈینائبلٹی رہے. جی میں تو اس میں شامل نہیں ہوں. دیکھیے سعدیہ، پاکستان کی آپشنز ڈیلیبریٹلی وہ لوگ ریڈیوس کر رہے ہیں. یہ بھول جائے، انڈیا بھی بھول جائے اور افغانستان بھی بھول جائے، آئی مین کابل رجیم بھول جائے کہ پاکستان ہاتھ پہ ہاتھ دھرا بیٹھا رہے گا اور ہم کہیں گے کہ جی ٹھیک ہے، آپ روز مر رہے ہیں، ہمیں روز مرتے چلے جائیں تاکہ ہماری امپلوژن کی طرف پاکستان چلے. اٹ از ناٹ گوئنگ ٹو ہیپن ایز فار ایز ملٹری از کنسرنڈ. جو میرے پاس انفارمیشنز بھی ہیں، 100% انفارمیشنز ہیں کہ دے ہیو دا پلانز ریڈی. جی اور یہ نہیں، اور دیکھیں نا، اگر یہ اگر دوبارہ پلانز ریڈی، افغان سوئل کو استعمال کرتے ہیں تو اوبیسلی ان پہ، ہماری فوج پہ بھی پریشر ول ماؤنٹ ٹو ٹیک ایکشن. بالکل جی. اور اس لیے تو دیکھیں نا، ابھی جب بات چیت کا بھی بات ہو رہی تھی اور ان دنوں میں بھی جب انہوں نے ہمارا ٹیسٹ کیا ریزالو کہ جی رسپانس کیسے کرتے ہیں، ٹیسٹ کرتے ہیں نا، تو پاکستان نے پھر رسپونڈ کیا جی. کابل میں بھی کیا ہے، قندھار میں بھی کیا ہے، اور پھر ہماری کمپلشن ہو جائے گی نا. دیکھیں پاکستان کی اگر انسٹیبلٹی رہے گی تو وداؤٹ پاکستان تو افغانستان گورن ہی نہیں ہو سکتا نا ساتھیہ. اس کی تو فنکشننگ بالکل رک چوک ہو سکتی ہے جی. ان آل ریسپیکٹ نقصان کس کو ہوگا؟ پور پیپل آف افغانستان. اس وقت جو تحریک طالبان کہہ لیں، جو ٹی ٹی پی، سوری، یہ جو طالبان حکومت ہے، رجیم ہے، وہ سب سے بڑی اینیمی بنی ہوئی ہے آف دا پیپل آف افغانستان. اچھا پھر بڑا سمارٹلی اس کو جو پولیٹیکل ڈپلومیٹک ڈبیٹ ہے پاکستان کے اندر، جو پولیٹیکل ڈبیٹ ہے خاص طور پہ، اس کو پختون کا ایشو قرار دے دیا جاتا ہے کہ جی ادھر بھی پختون ہے، ادھر پختون. یس بھائی، ادھر افغانستان ہے، ادھر پاکستان ہے. یہ پاکستان اور افغانستان کا ایشو ہے. دس از ناٹ اے پختون ایشو. چاہے ادھر تاجک رہتا ہے، چاہے ادھر پختون رہتا ہے. پاکستان میں بھی کوئی پنجابی ہے، کوئی بلوچی ہے، کوئی سندھی ہے. تو یہ تو نہیں ہو سکتا کہ پنجاب کہے جی یہ تو خیبر پختونخوا کی جنگ ہے جی، ہم اس میں شامل نہیں. نو، دس از پاکستان جنگ. بلوچستان والا کہے جی یہ تو میرا ایشو نہیں ہے. سندھ والا کہے دس از اے پاکستان ویزاوی افغانستان. اور اس کو کانفلکٹ کو وہی رہنا چاہیے. اس لیے تو ہمارا جو پولیٹیکل رسپانس ہے یا ہمارا جو ہول آف نیشن رسپانس ہے وہ ڈائلیوٹ ہو جاتا ہے کہ ہم اس کو ایک پختون مسئلہ سمجھ لیتے ہیں کہ جی پختون ادھر ہیں یا ادھر ہیں. نو، اٹ از مسئلہ بٹوین. جب شہادتیں ہوتی ہیں تو بنو کے بھی لوگ شہید ہو رہے ہیں، پشاور کے بھی لوگ شہید ہو رہے ہیں، اٹک کے بھی ہو رہے ہیں، اسلام آباد کے بھی ہو رہے ہیں، کولو کے بھی ہوتے ہیں. تو یہ پاکستان کی شہادتیں ہیں. دس از ناٹ اے نارمل سیکریفائس. تو اس کو ریڈیوس کر کے، اس پہ ہم کر کے پولیٹیکل ڈیبیٹ کو ڈائلیوٹ کر کے اپنے رسپانس کو خراب کرتے ہیں جی. تو یہ جو ڈسرپٹیو چیزیں ہو رہی ہیں ان کا بھی ہمیں سدباب کرنا ہے. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ، پاکستان از بیلنسڈ. پاکستان کین ٹیک ایکشنز which is a hard and painful way. This is not going to help. یہ ایک اور انیمیٹی کو آپ ابھی نسلوں میں آگے لے کے جا رہے ہیں. آپ کیسے ایسے رہ سکتے ہیں نیبرز کے ساتھ؟ انڈیا نے تو اپنا، جب دیکھیں نا، امریکہ 20 سال کی اپلیکیشن کے بعد $7 ارب کا ویپن چھوڑا اور کیاٹک افغانستان چھوڑ کے چلے. none of the objectives of the Americans were completed. کوئی مجھے ایک بتائے نا، نہ طالبان کو رجیم چینج کر سکے، واپس وہ پاور میں آ گیا، نہ ان کا خاتمہ کر سکے، نہ آل انکلوزیو گورنمنٹ بنا سکے، نہ افغانستان کی جو سوشو اکنامک ڈیولپمنٹ کے جو آبجیکٹیوز، کوئی ایک آبجیکٹیو 20 سال کے اپلیکیشن کے بعد چلے گئے. وہ کدھر ہے؟ آج افغانستان والے سوال کریں نا کہ کدھر ہے جی امریکہ جس نے ہمیں اسٹیبلائز کر کے جانا تھا. رشینز وہ تباہ کر کے چلے گئے، تو انڈینز ان کو اور تباہ کر کے چلے جائیں گے. ہمارے لیے یہ درد سر ساری زندگی کے لیے بنے رہیں گے. لیکن آئی تھنک پاکستان نے جو ہارڈ اسٹیٹ کی ہم بات کرتے ہیں، اٹ از ناٹ ان دی کائنیٹک ڈومین اونلی. جو باقی سوشو اکنامک ڈومینز ہیں اس میں بھی ابھی سخت فیصلے ہو رہے ہیں جی. اور وہ انفارچونیٹلی بیڈ لک فار دا پیپل آف افغانستان. کل میں ایک اسٹوڈنٹ سے ملا، نسٹ یونیورسٹی میں، افغان اسٹوڈنٹ. وہ بیچارہ انسرٹن تھا، ینگ بچہ، دے آر انسرٹن. پھر ان کا اپنا فیوچر کے بچے، وہ ذکی ایک فٹ بالر تھا، آپ کو یاد ہوگا، وہ جہاز کے ٹائر کے ساتھ لٹکا کہ جی میں شاید، وہ جو بیک گراؤنڈ سے ایئر فورس، امریکن ایئر فورس کا، وہ اس لیے نکل گیا کہ میں تو یہاں مجھے نکر پہنوں گا تو یہ مجھے طالبان مار دیں گے، میں کھیل بھی نہیں سکتا.
सकता। तो ये वो यूथ है जो जिसके साथ ये जुल्म कर रहे हैं। मेन जुल्म तो अफगानिस्तान के लोगों के साथ कर रहे हैं ऐसा ही है। बट पाकिस्तान को ऑप्शंस अभी एक्सरसाइज करनी पड़ेंगी। सही। पॉलिसी वही अच्छी होती है पाकिस्तान जैसे जिसमें आपने कहा कि मल्टीपल ऑप्शन काइनेटिक फोर्स का इस्तेमाल ऑब्वियसली आखिरी ऑप्शन होता है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली कभी कभार सिर्फ वाहिद रास्ता ही ये होता है जिसने अभी रिसेंटली आप अफगान तालिबान को टेबल पे लाने पे भी उनको मजबूर कर दिया, वो आए। अच्छा, हमारे यहाँ जैसे आपने कहा कि एक तो हम अफ़गान तालिबान हुकूमत की बात करते हैं तो वो भी कहते हैं कि जनाब कोई एक्सटर्नल मॉनिटरिंग सिस्टम के लिए वो नहीं मानते हैं, क्योंकि ज़ाहिर है अगर नीयत में खोट हो तो फिर आप नहीं चाहेंगे कि कोई ओवरसाइट मैकेनिज़्म हो। और यही चीज़ हमारे यहाँ भी कुछ लोग जिनका आपने जिक्र किया वो भी डिमांड करते हैं। अब लिटमस टेस्ट तो ये है कि जी वो तो एक आर्जी सीज़ फायर था, एक हफ़्ता आपने कर लिया, उसमें ये भी पता चल गया कि अगर आप चाहें तो वो दहशतगर्द कंट्रोल हो सकते हैं। बट ये जो इस्तांबुल में मुज़ाकरात हो रहे हैं ये असल टेस्ट है आपका, और ये बताएगा कि जी आप किस चीज़ के लिए संजीदा हैं। अगर ये पेपर थिन रहता है तो फिर हर चीज़ वैसे ही एवेपोरेट हो जाएगी जल्द। आपके लिए 2-3 चीज़ें वो ऐसी क्या हैं जिसको आप कहेंगे कि हाँ जी ये एक वाकई अचीवमेंट है जो कि इस मुज़ाकरात से आई है, इस्तांबुल एग्रीमेंट से आई है? देखिए सादिया, ये इस्तांबुल एग्रीमेंट तब भी हमें कामयाब नजर आएगा जब ऑन ग्राउंड चीजें चेंज होती नजर आएंगी। जैसे अभी आपने कहा, इफ दे द विल टू इम्प्लीमेंट, तो ये डूएबल है जी, ये हमें बिल्कुल नजर आ जाएगा। दिस इज 21st सेंचुरी। पाकिस्तान को एक एक चीज की खबर है, इंटेलिजेंस शेयरिंग ही चले कर लें। पाकिस्तान ने जो इंटेलिजेंस उनको शेयरिंग कर रहा है उसके ऊपर ही वो एक्शन कर लें। पाकिस्तान तो एक एक चीज उनको सबूत देता है, टाइम्स, कौन किधर है, कौन किधर बैठा हुआ है। देखिए साथिया, देयर पार्टनर विद इट ना, मुझे बड़े पेन विद द पिंच ऑफ सॉल्ट मुझे ये बात बार बार कहनी पड़ी, देयर पार्टनर इन दिस होल थिंग। जब आप पार्टनर हो जाते हैं तो फिर आप दाएं बाएं शाएं। अभी देखिए ना, पिछले दिन उन्होंने कह दिया कि ये तो जी वो डिस्प्लेस्ड लोग हैं जो अफगानिस्तान में आ गए। अच्छा चले, मान लिया डिस्प्लेस्ड लोग हैं, तो हमारे यहाँ डिस्प्लेस्ड लोग हमें वापस कर दे, हम उनसे माफी भी मांग लेंगे और उनको वापस आके आबाद करेंगे, लेकिन आबाद वहां पे करेंगे जहाँ पाकिस्तान का आइन और कानून कहेगा। अगर वो कोई जुराम में मुलविस रहे या पाकिस्तान के खिलाफ उन्होंने कार्रवाई की है तो जो हमारा आइन जो जगह उनकी मुतय्यन करेगा, वो जेल है या फांसी का तख्ता है या जो भी है, फिर ये हम उनको आबाद वहां पे करेंगे। दिस शुड बी नन ऑफ देयर प्रॉब्लम। अच्छा, नॉट जस्ट दैट, जो डिस्प्लेस्ड लोगों का आपने जिक्र किया, सॉरी आपकी बात काट रही हूँ, कि जब आपके खिलाफ प्रोपेगेंडा साथ साथ ये भी हो रहा हो कि जनाब वो प्रिसिशन स्ट्राइक हुई थी तो हमारे उन्होंने लोकल क्रिकेटर्स मार दिए थे। अच्छा, फिर ये हो रहा हो कि जी मकबूजा कश्मीर इंडिया का हिस्सा है, फिर उनके यही मुल्ला याकूब उठ के कह दें कि जी ये गलत इल्ज़ाम है, हमारी सरजमीन तो पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल सिरे से होती ही नहीं है। फिर एक और बयान आ जाए कि जनाब इंडिया तो हमसे कुछ करवा ही नहीं रहा, इसमें इंडिया का तो कोई हाथ ही नहीं है, तो फिर आप कैसे बात करेंगे इनसे? जी, that's why I say कि they are collaborators। देखिए इस वक्त unfortunately they have become the proxy clients जी। प्रॉक्सी स्पॉन्सर जो इंडिया, लॉट ऑफ मनी है। कम पहले 47 मिलियन डॉलर पर वीक अमेरिका से मिल रहे थे, वो अभी 90 के करीब है, 90 मिलियन डॉलर पर मंथ। तो वो भी अभी कम हुए हैं। तो और उधर है क्या, $7 अरब का असला पड़ा है, तो असला रिलेटेड ही कोई वहां पे इंडस्ट्री चलेगी ना, एंड दैट इज ओनली टेररिज्म। फिर जो सादिया दोनों साइड से पाकिस्तान में कुछ एलिमेंट्स ऐसे हैं और वहां पे जो इलीगल स्पेक्ट्रम के साथ जुड़े हैं, ये जो नेक्सस हुए ना, जो ट्रिनिटी बनी है ऑफ क्राइम, पॉलिटिक्स एंड टेररिज्म, दिस इज ये उनकी पॉलिसी गाइडेंस अभी कर रही है, ये लीड में चली जाती है कि जो स्पेक्ट्रम, वो क्यों नहीं मॉनिटरिंग चाहते। इट इज नॉट कि वो टेररिज्म को शायद मॉनिटर, टेररिज्म तो एक चीज एलिमेंट है, लेकिन उसके बाद जो इलीगल स्पेक्ट्रम है, जो कॉफी क्रॉप्स है, जो स्मगलिंग है, जो स्मगल गुड्स आती हैं, जो चीजें जा रही है, तो ये अब सारे उसी इकोनॉमी के साथ। अच्छा, अब डिसीजन मेकर जो उनके पॉलिटिकल लीडर्स भी है, वो इनका बेनिफिशरीज हैं जी। बच्चे इनके किसी के चेक करें, कोई किधर पढ़ रहा है, कोई बाहर है, कोई किधर है, फैमिलीज इनकी बाहर है। एक आम अफगानिस्तान के लिए तो ये कर नहीं रहे। तो वो अगर पूरा रीजन जाता है तो वो कहते हैं ना कि भाड़ में जाए जी अफगानिस्तान और पाकिस्तान के रिलेशन और ये इलाका। हमारी जो जाती एजेंडाज हैं वो परसू होने चाहिए। फिर कंटेस्टेशन है, बट देयर आर सीरियस वॉइसेस अभी रेज हो रही है अफगानिस्तान के अंदर, सीरियस ग्रुप्स भी रेज हो रहे हैं जो वी कैन ओनली होप कि सेंस प्रिवेल करे। मुझे लास्टली ये बताइएगा जानिद साहब, आपकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए हम बात कर रहे हैं उन ममालिक का जिन्होंने बहुत ज़्यादा सालिसी में अहम किरदार अदा किया है। तुर्की है, कतर है और उसमें एक मिस्र है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का मिस्र का दौरा चल रहा है, उनकी प्रेसिडेंट सीसी से मुलाकात हुई है, कल उनकी वहाँ के मुसल्लह अफ़वाज के सरबराह से हुई थी, वज़ीर दिफ़ा से हुई थी। सो इस कॉन्टेक्स्ट में आप किस तरीके से देखते हैं कि शायद कहीं कमियाँ रहीं माजी में मिस्र के साथ ताल्लुकात में, उस तरीके से वो स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात नहीं बन सके, लेकिन अब बहुत ज़्यादा हमें नज़र आ रहा है कि वो जो टाइज़ हैं वो ग्रो कर रही हैं।
सो डू यू सी कि इसकी कोई स्ट्रेटेजिक सिग्निफिकेंस आने वाले दिनों में ज़्यादा हमें नज़र आएगी गिवन देयर रोल विच ऑब्वियसली दे हैव बीन प्लेइंग एज अ मीडिएटर? देखिए, कतर, सऊदी अरेबिया, यूएई, अमेरिकन भी अभी रिसेंट पास्ट में ये पाकिस्तान के बड़े अच्छे सपोर्टर्स रहे हैं जी, और दे हैव अंडरस्टूड पाकिस्तान स्टांस, पाकिस्तान का नैरेटिव लिए। इजिप्ट के साथ हमारे मिलिट्री टू मिलिट्री तो सादिया पहले भी बहुत अच्छे ताल्लुकात थे, उनको मजीद आगे बढ़ाने की जरूरत है। मैं खुद डायरेक्टर जनरल रहा हूँ फॉरेन मिलिट्री कॉर्पोरेशन का, और आई एग्जैक्टली नो कि इजिप्ट, हमारे पास भी इतनी अच्छी पोटेंशियल है, और इजिप्ट मिलिट्री हैज आल्सो पोटेंशियल जिसमें हम कलेक्टिवली आगे जा सकते हैं। बट हमारा जो ट्रेड है, बाकी चीजें है, जो पॉलिटिक्स है, इसने आगे जाना है। पीपल टू पीपल कांटेक्ट ने और थोड़ा सा सही आप कह रहे हैं कि जी मिलिट्री टू मिलिट्री कांटेक्ट जो है और जो रिलेशन है वो तो हमेशा से ही अच्छा रहा है, लेकिन ट्रेड और पीपल टू पीपल कनेक्ट जो है, एक कनेक्शन जो है आवाम का, वो कांटेक्ट हमें मजबूत करने की ज़रूरत है। एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक से वापस आएंगे तो प्रोग्राम जारी रहेगा। स्टे ट्यून्ड। वेलकम बैक टू वर्ल्ड व्यू विद सादिया अफजाल। आज हम जिस तरीके से बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के जो फॉलो अप डायलॉग, फॉलो अप टॉक्स हमें नज़र आ रही हैं, तुर्की में, इस्तांबुल में हो रही हैं, और इससे पहले जो सीज़ फायर अग्रीमेंट किया गया था, एक हफ्ते की इंटेंस सूरत हाल बॉर्डर पे जो देखी थी, और ऑब्वियसली स्ट्राइक्स भी हुई थी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ वहाँ से, और फिर पाकिस्तान ने रिटेलिएट भी किया था। इस अग्रीमेंट के बाद ये पाकिस्तान की तरफ से, दफ्तर ख़ारजा की तरफ से बताया गया है कि कोई इतनी बड़ी ऑब्वियसली खिलाफ वर्जी नहीं हुई, विच इज़ गुड, जिसको बहुत ज़्यादा सराहा जा रहा है। लेकिन क्या ये इस्तांबुल में होने वाले मुज़ाकरात एक बाकायदा तौर पे दोनों ममालिक के दरमियान एक ड्यूरेबल और लॉन्ग टर्म फ्रेमवर्क कॉपरेशन का सामने ला सकते हैं, नहीं ला सकते? इसमें हम देख रहे हैं जो मीडिएशन कराने वाले ममालिक हैं, जिसमें तुर्की है, जिसमें कतर है, उन्होंने बड़ा अहम किरदार अदा किया है। और अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान मामला सिर्फ बायलैटरल सिक्योरिटी का ही नहीं है, इससे जुड़े और बहुत सारे मामलात हैं। इस वक्त ट्रेड बंद है, दोनों बॉर्डर्स बंद हैं, चमन बॉर्डर की सूरत हाल देख लीजिए, तोरखम बॉर्डर की देख लीजिए। फिर ऑब्वियसली एक इसमें ह्यूमन क्राइसिस का भी पहलू है, लोगों के लिए आना जाना वो मुश्किलात अपनी जगह पर मौजूद हैं। और जैसे कि वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने ये वाज़े किया है कि अब ऑब्वियसली तमाम अफ़गान नेशनल्स को वीज़ा लेकर पाकिस्तान आना पड़ेगा, क्योंकि हम ये माजी में देख चुके हैं कि जितना पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान के लिए किया, जितना ट्रस्ट किया, जितना कोऑपरेट किया, उसका सिला इस तालिबान रजीम की तरफ से पाकिस्तान को नहीं मिला। इनफैक्ट अभी भी एज वी स्पीक, और जैसे इस वक्त जो इस्तांबुल में डायलॉग हो रहे हैं, तब भी वहाँ बैठे हुकूमत के लोगों की तरफ से ऐसे बयानात आ रहे हैं जिसमें वो सरासर ये तस्लीम करने को ही तैयार नहीं हैं कि उनकी सरजमीन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो रही है। सो ऐसे भी एक ग्रुप्स हैं जिनमें ऑब्वियसली आपको डिवीज़न नज़र आती है। अगर हम तालिबान रजीम की बात करें तो क्या इसकी इम्प्लीकेशंस हो सकती हैं, और आने वाले दिनों में क्या वाकई हम देखेंगे कि अफ़गानिस्तान ये जो चंद दिनों का हमें सीज़ फायर नज़र आया है, इसको कंटिन्यू रख सकता है, और एक हम बाकायदा तौर पर एक मज़ीद कोऑपरेशन की तरफ दोनों ममालिक के हम जो ताल्लुकात हैं वो देखेंगे? इस पर बात करने के लिए आई एम जॉइंड बाय डॉक्टर मुनव्वर हुसैन, हु इज़ एन एक्सपर्ट ऑन इंटरनेशनल रिलेशन। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने टाइम दिया। सबसे पहले तो बताइएगा कि जब हम इस करंट अफ़गान तालिबान रजीम की बात करते हैं, सो इसमें हमें बहुत डिवाइड भी नज़र आ रही है। हमें कुछ ऐसे लोग भी नज़र आते हैं जो कहते हैं कि जी अफ़गानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल अगर हो रही है पाकिस्तान के ख़िलाफ़ तो वो गलत हो रही है, नहीं होना चाहिए, हमारे लिए मुश्किलात होंगी। एंड एट द सेम टाइम आपको फिर ऐसे लोग भी नज़र आते हैं जो सरासर इसको तस्लीम करने को तैयार नहीं हैं, जो कि इंडिया की प्रॉक्सी के तौर पे जब अफ़गानिस्तान को कहा जाता है कि आप इस्तेमाल हो रहे हैं, इस बात को भी मानने को तैयार नहीं है। मुझे बताइएगा कि इस वक्त जो डायलॉग हो रहा है, इसमें आपको कितनी संजीदगी तालिबान रजीम की तरफ से नज़र आती है? क्योंकि हम देख चुके हैं कि ये शायद कैपेसिटी का मसला नहीं है, ये एक विलिंगनेस का मसला है। पहले तो बहुत शुक्रिया आपने अपने शो में मदऊ किया। देखिए बिल्कुल आपने बजा तौर पे फरमाया कि वेयर देयर इज अ विल देयर इज अ वे। प्रॉब्लम विल का है। और दूसरा ये कि मुझे लगता है कि तालिबान का पूरे अफगानिस्तान के ऊपर कंट्रोल भी नहीं है, और कंट्रोल ना होने की एक वजह यह है कि ये सही नुमाइंदा पार्टी नहीं है अफगानिस्तान की।
اور یہی وجہ ہے کہ پنشیر سے اب بغاوت ہونا شروع ہو گئی ہے، اور احمد شاہ مسعود کے جو بیٹے ہیں احمد مسعود، وہ اٹھنا شروع ہو گئے ہیں، بلکہ انہوں نے فرانس اور جرمنی سے کہا ہے کہ ان کو لاجسٹکس پرووائڈ کی جائیں تاکہ طالبان سے جان چھڑائی جائے۔ پھر آپ نے بجا طور پہ فرمایا کہ خود طالبان کے اندر بھی دھڑے بازی ہے۔ ایک دھڑا یہ سمجھتا ہے کہ افغانستان کی سرزمین کسی ملک کے خلاف استعمال نہیں ہونی چاہیے، اور دوسرا دھڑا اس سے بالکل انکاری ہے۔ اور تیسرا یہ کہ جو لوور کیڈر ہے طالبان کا، اس کے اندر بھی پرابلم ہے، وہ زیادہ ایجوکیٹڈ نہیں ہے، ریلیجیسلی زیادہ چارجڈ ہے، اور ریلیجن کے اندر بھی جو انٹرپریٹیشن ہے ریلیجن کی، جس کو ہم اینٹیتھیٹیکل آئیڈیولوجیکل کانفلکٹ کہتے ہیں، وہ بڑا اہم فیکٹر ادا کر رہا ہے۔ ان کی الائنمنٹ ہے، آپ ٹی ٹی پی کے ساتھ دیکھیں گے، بی ایل اے کے ساتھ دیکھیں گے، لشکر احرار کے ساتھ دیکھیں گے، ایون داعش اور القاعدہ کے ساتھ دیکھیں گے۔ تو یہ سارے پرابلم ہیں، لیکن سوال یہاں پہ جو میرے ذہن میں ابھرتا ہے کہ جو بھی پارٹی کابل میں آتی ہے کچھ عرصے کے بعد وہ پاکستان کے خلاف کیوں ہو جاتی ہے؟ گو کہ پاکستان نے ان کو پالا بھی ہوتا ہے، ایجوکیشن بھی دی ہوتی ہے، ان کو فیسلیٹیٹ بھی کیا ہوتا ہے، ان کی فیملیز یہاں پہ رہتی ہیں، علاج یہاں پہ کرواتی ہیں، لیکن جو ہی وہ کابل میں پاور میں آتے ہیں تو وہ خلاف ہو جاتے ہیں۔ اس کا مقصد کہ جو تاریخی لحاظ سے طالبان جو افغانستان کے لوگوں کے جو کریکٹرسٹکس ہیں ہمیں وہ سمجھنے کی ضرورت ہے۔ تاریخی لحاظ سے ایک تو یہ آرٹیفیشل اسٹیٹ ہے، مختلف ممالک کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے آپ نے اٹھا کے اس کو ایک بفر زون بنایا زار ایشیا اور برٹش امپائر کے درمیان میں۔ دوسرا یہ کہ تاریخی لحاظ سے یہ قبائلی سوسائٹی ہے تو ایک دوسرے سے یہ جنگ و جدل میں لگے رہتے ہیں، اور تیسرا یہ کہ یہ مرسنریز کے طور پہ بڑا یہ کام آئے ہیں، جنہوں نے بھی ان کو پیسہ دیا ان کے لیے لڑتے رہے، تو جہاں سے ان کو فنڈنگ ہوگی یہ پھر اپنے موسنوں کے خلاف بھی اٹھ کھڑے ہوتے ہیں۔ یہ تو بنیادی طور پہ ان کے کریکٹرسٹکس ہیں، لیکن اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ طالبان کیا چاہتے ہیں کہ افغانستان اسٹیبل رہے، ترقی کرے، اور جس طرح چائنا کی ہیوی انویسٹمنٹ ہے، کہا جاتا ہے کہ 7 سے 12 بلین ڈالرز تک ان کی انویسٹمنٹ ہے، اور پھر دوسرے ممالک بھی انٹرسٹ لیتے ہیں کہ طالبان افغانستان کے اندر انویسٹمنٹ کریں، اور پاکستان اور چائنا نے جو سی پیک 2 ہے اس میں افغانستان کے اندر سے گزرنے والے کوریڈور کا بھی ذکر کیا ہے، لیکن یہ سارا انحصار کرتا ہے طالبان کی حکمت عملی کے اوپر کہ کیا وہ اسٹیبلٹی چاہتے ہیں اس ریجن میں، کیا دہشت گردوں کے خلاف، جس کے بارے میں یونائٹڈ نیشن، فیٹف، امریکہ کی جو انسٹیٹیوشنز ہیں، پاکستان نے جو ایویڈنسز دیے ہیں، یہ سارے ثبوت بتاتے ہیں کہ طالبان نے سیف ہیونز پرووائڈ کیا ہوا ہے تقریباً 24 مختلف دہشت گرد تنظیموں کو، تو یہ انحصار کرتا ہے طالبان کی حکمت عملی کے اوپر۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ آپ نے بالکل صحیح بات کی ہے کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کے خلاف جو ریزسٹنس ہے وہ آہستہ آہستہ بڑھنا شروع ہو گئی ہے۔ میرا کویشچن بیفور وی موو آن ٹو ادر ٹاپکس کہ ایک بہت بنیادی ایشو کہ جی ہم جن لوگوں کے خلاف لڑ رہے ہیں، یا جو ہم افغان طالبان رجیم کو بتا رہے ہیں کہ آپ کے سرزمین کے اندر جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ دہشت گرد ہیں، وہ فتنہ الخوارج ہم کہتے ہیں، فتنہ الہندوستان ہیں۔ اب ایک بہت میجر معاملہ یہ ہے کہ جناب دونوں کی جو ملیٹنٹس کی اور ٹیررزم کی جو ڈیفینیشن ہے اس میں بڑا فرق ہے۔ افغانستان تو ان کو وہ دہشت گرد مانتا ہی نہیں ہے، وہ تو ان کے خلاف کوئی کارروائی کرتے نہیں ہیں، ان کو ویسے بھی شک ہے کہ اگر ہم نے ان کے خلاف کارروائی کر دی تو یہ داعش کے ساتھ، ہمارے مخالف کے ساتھ جا کے مل جائیں گے اور ہمارا اقتدار چلا جائے گا۔ سو جب تک یہ والی ڈیفینیشن یا یہ جو اس ڈیفینیشن کے اوپر اتنی بڑی ڈائیورجنس ہے یہ موجود رہے گی تو پھر کوئی بھی میکینزم بن جائے ان دونوں ممالک کا وہ فریجائل ہی ہوگا۔ جی آپ نے بالکل بجا فرمایا۔ بنیادی طور پہ ایک تو یہ وجہ ہے جو آپ نے بتایا کہ ایک فیئر ایلیمنٹ ہے، اور فیئر ایلیمنٹ یہ ہے کہ دوبارہ اگر کوئی فارن پاور آ کے افغانستان کے اوپر حملہ آور ہوتی ہے تو اس صورت میں ان کے حمایتی کون ہوں گے، یہی ایلیمنٹس ہوں گے۔ دوسرا یہ کہ نظریاتی طور پہ ایک ہم آہنگی ملتی ہے، اور تیسری بات یہ کہ طالبان کی جو اس وقت فرجائل کنڈیشن ہے، بیکاز پاکستان نے جو انٹیلیجنس بیسڈ جو آپریشنز کیے ہیں افغانستان کے، ایئر اسٹرائکس کیے ہیں، اس سے افغانستان کی جو طالبان کی جو رجیم ہے اس کی کمزوریاں کھل کے سامنے آئی ہیں۔ تو یہی وجہ ہے کہ وہ مختلف ڈیفینیشنز دیتے ہیں، وہ کنفیوژن کا شکار ہیں۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب آپ اس طرح کے ملیٹنٹس کو اجازت دیں گے تو کیا جو آپ لوگوں سے پیسے لے کر کسی بھی ملک کے خلاف اپنی سرزمین کو استعمال کرتے ہیں تو کل کو وہ آپ کے خلاف استعمال نہیں ہو سکتے؟ ڈیفینیٹلی آپ کے خلاف استعمال ہو سکتے ہیں۔ تو اسٹیٹ کرافٹ کے اندر ہمیشہ ریاست کے پاس یہ اتھارٹی اینڈ وائلنس کا حق ہونا چاہیے، باقی کسی بھی گروپ کو نہیں ہونا چاہیے۔ یہ خود افغانستان کی اسٹیبلٹی اور ترقی کے لیے ضروری ہے۔ میں سمجھتا ہوں یہ ان کو سمجھنا ہوگا، ادروائز پھر نہ فقط یہ کہ یہ جو دھڑے ہیں دہشت گرد جو 24 وہاں پہ موجود ہے یہ، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو وہاں پہ اپوزیشن ہے، چاہے وہ تاجک کی طرف سے ہو، ازبک کی طرف سے ہو، ترکمنس کی طرف سے ہو،
اور ہزارہ کی طرف سے ہو وہ بھی اٹھ کھڑے ہوں گے، اور میں سمجھتا ہوں ان حالات کے اندر طالبان کے لیے بڑا مشکل ہوگا کہ کابل میں اپنی حکومت کو جاری و ساری رکھ سکے۔ ٹھیک، ابھی یہ جو پاکستان اور افغانستان کا اس وقت ڈائیلاگ چل رہا ہے، ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کہتا ہے کہ ایک مانیٹرنگ میکنزم ہونا چاہیے، ایک ویریفائبل میکنزم ہونا چاہیے، ایسا نہیں کہ جناب آپ نے کہہ دیا کاغذات میں آ گیا اور پھر اس کا اتا پتہ کوئی نہیں ہے۔ سو اس سے کیا مراد لی جائے کہ پاکستان جو ہے وہ ایک باقاعدہ طور پہ شفٹ کی طرف جا رہا ہے جو کہ ایک انسٹیٹیوشنلائزڈ ڈپلومسی چاہتا ہے، بجائے اس کے کہ وہ جو ماضی میں ہمارا ان کے ساتھ چلتا آیا ہے کہ جی ایک ایونٹ ہو گیا، ایک ایپیسوڈ ہو گیا، کرائسس مینجمنٹ ہو گئی، اس سے ہٹ کے ہم چاہتے ہیں کہ اب یہ جو ڈپلومسی ہے، جو سفارتی تعلقات ہیں افغانستان کے ساتھ ہمارے، کیا ہم ان کو انسٹیٹیوشنلائزڈ کرنا چاہتے ہیں؟ بالکل آپ نے بجا فرمایا، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ انسٹیٹیوشنلائز کسی حد تک تو پہلے بھی ہمارے ہاں تھے نا، بائیلیٹرل لیول پہ، ریجنل لیول پہ۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو نئے ڈائیلاگ چل رہے ہیں اور اس کے اندر ایک فریم ورک بنایا جائے گا، اس فریم ورک کی کنٹینیوٹی کی گارنٹی کون دے گا؟ بیکاز طالبان نے جو دوحہ کے اندر ایگریمنٹ کیا کہ ان کی سرزمین کسی کے خلاف استعمال نہیں ہوگی، بچوں کو تعلیم کا حق ہوگا، خواتین کو حق ہوگا، اور سارے جو فیکشنز ہیں، سیکشنز ہیں افغانستان کی سوسائٹی کے، ان کو حکومت میں حصہ ہوگا، وہ تو کچھ بھی وعدہ نظر کہیں نہیں بھی آیا، پورا ہوتے ہوئے بالکل نظر نہیں آیا۔ بالکل۔ تو ایگزیکٹلی، تو اب یہ کیا قطر اور سعودی عرب اور ترکیے کیا وہ گارنٹی اور وارنٹی دیں گے؟ اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں پاکستان کی پوزیشن بڑی اسٹرانگ ہے، ایک تو ملٹریلی بڑی اسٹرانگ ہے، دوسرا یہ کہ میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ جو چائنا فیکٹر ہے، بیکاز چائنا کی انویسٹمنٹ ہے پاکستان کے اندر بھی ہے، افغانستان کے اندر بھی ہے، جی اور پھر سینٹرل ایشیا کے بارے میں جو سینسٹیوٹی ہے رشیا کے اندر کہ ان کو ڈیسٹیبلائز نہیں ہونا چاہیے، اور پھر ایران تیسری طرف سے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ سارے اس کے اندر انوالوڈ ہیں، ان کے اسٹیکس انوالوڈ ہیں۔ سو گارنٹی اگر یہ سارے ممالک دے دیں اور ایک جوائنٹ میکنزم ہو تو پھر میں نہیں سمجھتا کہ طالبان کہیں ہل پائیں گے۔ لیکن ابھی آپ نے بڑی اہم بات کی ہے کہ یہ اوبیسلی قطر ثالثی کا کردار ادا کر رہا ہو یا ترکیہ ادا کر رہا ہو یا کوئی اور ملک ہو، سعودی عرب ہو، مذاکرات کے لیے بٹھا دینا، ثالثی کروا دینا ایک بات اور ہے، اور ثالثی کے بعد گارنٹی دینا کہ جی انہوں نے جو نکات یا جو اگریمنٹ سائن کیا ہے اس پہ وہ عمل درآمد کرتے ہیں یا نہیں کرتے، ایک دوسری بات ہے۔ ایک ریجنل لینس سے بتائیے گا، اس وقت خاص طور سے قطر کا اور ترکیے کا جو اتنا زیادہ ایک انٹرسٹ ہے، ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو اوبیسلی نان ویسٹرن مڈل پاورز ہیں وہ اس وقت آپ کو اس ریجن میں زیادہ ایکٹیو نظر آتی ہیں، تو آنے والے دنوں میں کیا سیناریو آپ بنتا ہوا دیکھ رہے ہیں؟ کس قسم کے الائنسز آپ کو شفٹ ہوتے نظر آ رہے ہیں؟ میرا خیال ہے اس ریجن کے اندر تو سعودیہ ریجن کے ممالک ہی افیکٹو رہیں گے، جو ایکسٹرا ریجنل پاورز ہیں وہ اپنا انفلوئنس اور مفادات ضرور چاہیں گے، اور بیکاز ہمیں پتہ ہے کہ 40 سے 42 ملین ڈالرز امریکہ ہر منتھ یا ہر ہفتے طالبان کی حکومت کو دیتا ہے، اسی وجہ سے ان کی حکومت تھوڑی بہت چل رہی ہے، اور جو کچھ ان کے پاس چھوٹے موٹے ہتھیار باقی ہیں یہ وہی امریکنز کے چھوڑے ہوئے ہتھیار ہیں، لیکن جو کی کردار ہے اور جو جغرافیکل پراکسیمٹی ہے، جو آبجیکٹیوٹی ہے، اس صورت میں تو جو آپ کے ریجنل پاورز ہیں یا ریجنل پلیئرز ہیں وہ اہم کردار ادا کریں گے، اور یہ میرے خیال میں افغانستان کو بھی بہتر سمجھ ہے۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ غالباً 1 ماہ 2 ماہ پیچھے ایک میٹنگ ہوئی تھی رشیا کے اندر افغانستان کے حوالے سے، جہاں پہ ایک جوائنٹ اسٹیٹمنٹ تھی کہ بگرام ایئر بیس کو کسی کو بھی نہیں دیا جائے گا، تو کنسنسس موجود ہے میں سمجھتا ہوں، اور یہ کنسنسس آگے چلے گا۔ اب دیکھنا یہ اگین کہ طالبان جو ہے وہ چاہے گا کہ وہ ریجنل ممالک کے ساتھ چلے یا اپنے فیوچر کو اسی طرح سے بلیک رکھے گا، جو افغانستان کی تاریخ میں جس کو آپ یوں ڈیفائن کر سکتے ہیں کہ وار وار اینڈ وار، اس کے علاوہ تو کوئی چوتھا ورڈ مجھے سمجھ نہیں آتا کہ جس سے آپ افغانستان کی تاریخ کو ڈیفائن کر سکیں۔ بٹ آپ کو ابھی نہیں لگتا جو جتنے بیانات آئے ہیں اور باقاعدہ طور پہ بیانات سے ہٹ کے اقدامات بھی جو افغانستان کی طرف سے ہوئے ہیں کہ افغانستان ہیز ایکچولی چوزن اٹس سائڈس، کہ ہم ایک طرف پاکستان اور انڈیا کا جو سب سے بڑا ایشو ہے، جو بون آف کنٹینشن ہے، وہ اوبیسلی کشمیر کا معاملہ ہے، اور ان کے وزیر خارجہ ان کی سرزمین پہ، بھارتی سرزمین پہ جا کے کشمیر کو ہی وہ بھارت کا حصہ قرار دے کے آ جاتے ہیں، حالانکہ وہاں بھی مسلمان بستے ہیں، یہ لوگ اسلام کی اور شریعہ کی بات کرتے ہیں، لیکن وہاں پہ جو مسلمانوں پہ مظالم ہیں وہ ان کو نظر نہیں آ رہے۔ تو یہ جو اس وقت الائنس نظر آ رہا ہے، اپنے آپ کو الائن کیا ہے انہوں نے ٹورڈز انڈیا، اس کے پیچھے کیا مقاصد ہیں اور یہ آنے والے دنوں میں شفٹ ہوگا یا نہیں ہوگا؟
میرا خیال یہ الائنس نہیں ہے، اور اس پہ خواجہ آصف صاحب نے بڑی اچھی ڈیٹیلڈ اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ افغانستان کے تعلقات کس کے ساتھ ہوتے ہیں، یہ ان کا اندرونی معاملات ہے، ہم اس میں مداخلت نہیں کریں گے۔ البتہ اگر اس سے پاکستانی مفادات کو بالکل ٹھیس پہنچے گی، ہماری سیکیورٹی کو ٹھیس پہنچے گی، تو پھر ہم اس پہ ایکشن لیں گے، اور وہ ہمارے پاس کیپیبلٹی بھی ہے اور ہماری کریڈیبلٹی بھی ہے۔ دوسرا یہ کہ الائنس مجھے اس لیے آگے چلتے ہوئے نظر نہیں آتا کہ اس وقت جو افغانستان کے لوگ انڈیا میں گئے ہیں ان کی قسم پرسی کی حالت ہے، ان کے پاس کھانے کو نہیں ہے، ٹھیک ہے اور میں نہیں سمجھتا کہ اس طرح کا الائنس آگے چلے گا۔ البتہ جو میں اگین ریلیجیس انٹرپریٹیشن کی بات کرتا ہوں، اس میں ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ ان کے جو یہاں پہ آؤٹ فٹس موجود ہیں، جو نظریاتی طور پہ جو لوگ ان سے ہم آہنگ ہیں، اس کے بارے میں آپ کیا کریں گے؟ میرا خیال ہے افغانستان کے بارے میں جب آپ پورا میکینزم بنانا چاہتے ہیں تو اس میکینزم میں آپ کو اپنے اندرونی طور پہ بھی تبدیلیوں کی ضرورت ہے۔ ادروائز جو یہ میکینزم ہے پاکستان کے پرسپیکٹو سے یہ زیادہ افیکٹو نظر نہیں آئے گا، جس طرح ماضی میں آپ کو یاد ہے کلیشن کوف کلچر، ہیروئن کلچر، شدت پسندی وغیرہ ہم نے معاشرے کے اندر دیکھا پاکستانی، وہ پھر آگے بڑھے گا، اس پہ بھی قدم اٹھانے کی ضرورت پیش آئے گی۔ لیکن میں نہیں سمجھتا کہ انڈیا اور افغانستان، ایک تو جغرافیکل پراکسیمٹی نہیں ہے، دوسرا یہ کہ چائنا الاؤ نہیں کرے گا بیکاز چائنا کی ہیوی انویسٹمنٹ ہے، تیسرا یہ کہ انڈیا زیادہ دیر سوائے افغانستان کو پاکستان کے خلاف استعمال کرنے کے، جس طرح اجیت دوول نے کہا تھا کہ افغانستان کے مسئلے پہ پاکستان کو اس حد تک الجھا دیں کہ پاکستان انڈیا کی طرف نہ دیکھ سکے، اس کے سوا ان کا مفاد نہیں ہے، اور طالبان بھی سمجھتے ہوں گے یہ فی الحال انہوں نے ایک قسم کا پریشر ٹیکٹس کے طور پہ پاکستان کے خلاف استعمال کیا ہے، اور اس کے دور رس نتائج وہ بھگتیں گے اور بھگت بھی رہے ہیں بائی دا وے۔ اچھا یہ بتائیے گا کہ ایسے کون سے اقدامات آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ ان ٹاکس کے بعد افغانستان اگری کر جائے گا، دونوں ممالک میں کوئی ایسا اتفاق ہو جائے گا جس سے واقعی ہم یہ کہہ سکیں کہ اب وہ جو زیرو سم سسپیشن ہے نا اس سے معاملہ آگے جا چکا ہے اور ایک منظم مضبوط ہمیں ایک انگیجمنٹ دونوں ممالک کی نظر آ رہی ہے؟ پہلے یہ کہ جو آپ نے اسٹرائکس کیے ہیں وہ، اور جو انڈیا کے ساتھ آپ کا کرائسس ہے، اس پہلو سے افغانستان کو یہ بڑا کلیئر ہے کہ وہ فائٹ نہیں لڑ سکتے، اور ماضی میں جو ایک امپریشن تھا جو امریکنز نے ٹیکسٹ بک لکھ کے دیے تھے کہ آپ امپائرز کے قبرستان ہیں، وہ امپائر کے قبرستان کوئی طالبان کی وجہ سے نہیں تھا، اس کے پیچھے اور بہت سارے فیکٹرز تھے جس کی وضاحت اس وقت کرنا تھوڑا سا مشکل ہو جائے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ جو ان کو ایکسس ہے سمندر کی، اور جو ٹریڈ کے لیے ان کو کوریڈور چاہیے، وہ پاکستان سے سستا ان کو مل نہیں سکتا۔ تیسرا، تاریخی لحاظ سے اور ثقافتی لحاظ سے جو ہمارا KPK اور بلوچستان ہے وہ ان کے بہت زیادہ قریب رہا ہے، اور چوتھا یہ کہ افغانستان کے اندر بھی پاکستان کا ڈیولپمنٹ کے حساب سے بہت بڑا اہم کردار ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ ہم اس پہ کوئی بیانیہ تشکیل نہیں دے پائے، ہم نے روڈز بنائے، سکولز بنائے، ہاسپٹلز بنائے ہیں، اور ہم نے ان کو بہت ساری جگہوں پہ بیل آؤٹ کیا ہے، تو اس کا اندازہ انہیں بھی یہ ہے کہ پاکستان کے سوا کوئی اور بیل آؤٹ نہیں کرے گا۔ میں سمجھتا ہوں کہ وہ پریشر ٹیکٹس استعمال کرنا چاہ رہے تھے کہ میکسیمم کنسیشن پاکستان سے ایکسٹریکٹ کریں، جو کہ اب انہیں شاید معلوم ہو گیا ہے کہ یہ ممکن نہیں ہے، اور پھر قطر اور سعودی عرب اور ترکی کا اس میں شامل ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ان کے پاس یہ آخری دروازہ تھا، وے آؤٹ تھا، جس میں انہوں نے ریکویسٹ کر کے پاکستان سے امن کی بات کرنے کی درخواست کی تھی۔ یہ بھی اگر اپرچونٹی کا دروازہ بند ہو گیا تو افغانستان کا مستقبل پھر بلیک ہی ہوگا۔ میں سمجھتا ہوں یہ ان کو بڑا کلیئر ہے اس معاملے۔ ٹھیک، اچھا اب یہ دو چیزیں جس کا میں نے پہلے بھی ذکر کیا تھا، اس میں ایک سر فہرست ٹریڈ آتا ہے، اور دوسرا کہ جی جو لوگوں کا آنا جانا ہے اس پہ ہمارے وزیر دفاع نے کہا کہ جی آنا ہے تو ویزا لے کے آئیں، پراپر جو طریقہ ہے اس سے آئیں، اور یہ جو بارڈر پہ ہر دوسرے روز اللیگل طریقے سے کراس کر کے آ جانا یہ اب بند کرنا پڑے گا، اس پہ باقاعدہ اقدامات افغانستان کی حکومت کو لینے پڑیں گے۔ اب ہمارے ہاں یہ سوچ پائی جاتی ہے کہ بڑا عرصہ آپ نے ان کو ہوسٹ کیا ہے، بڑا عرصہ آپ نے جتنے کنسیشنز دینے تھے دے لیے ہیں، یہ جو اقدامات اب خواجہ آصف بتا رہے ہیں یا حکومت پاکستان ڈیسائیڈ کر رہی ہے یہ بہت پہلے ہو جانے چاہیے تھے، اس پہ آپ کا کیا موقف ہے؟ اینڈ سیکنڈ، یہ جو افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کا معاملہ ہے کہ ایک بہت سٹرونگ سجیشن آتا ہے کہ اب اس پہ بھی ہمیں ٹیرف لاگو کرنے کی ضرورت ہے اور یہ والا کنسیشن بھی اب ختم ہو جانا چاہیے۔ ہمیں پہلے اقدامات لینے چاہیے تو پاکستان کے اندر بحث تھی، بلکہ ہمارے ایک استاد ڈاکٹر اشتیاق احمد، انہوں نے تو بلکہ جس وقت کابل میں طالبان نے حکومت سنبھالی تو انہوں نے یہ بات کہی تھی کہ طالبان کا معاملہ زیادہ دیر پاکستان کے ساتھ بہتر نہیں چل پائے گا، اور اس کی بنیادی وجہ انہوں نے اس کا نظریہ بتایا تھا جسے ہم سپر اسٹرکچر کہتے ہیں انٹرنیشنل پالیٹکس کے اندر، جس کو نیو مارکسسٹ نے بڑی وضاحت کے ساتھ بیان کیا ہے کہ جو ریاستوں کا اور گروہوں کا جو ایکسٹرنل بیہیویئر ہے اس کو ہم سپر اسٹرکچر کے ذریعے سے ایکسپلین کر سکتے ہیں۔ تو یہ جب تک نظریاتی طور پہ وہاں پہ تبدیلی نہیں آئے گی، مائنڈ سیٹ تبدیل نہیں ہوگا،
जब तक तो मैं नहीं समझता कि जो अफगानिस्तान के काबुल के अंदर बैठी हुई जो हुकूमत है उसके अंदर बड़ी तब्दीली रूनुमा होगी। लेकिन पाकिस्तान ने गालिबन इसलिए डिले किया, एक तो पाकिस्तान के तारीखी रिश्ते हैं, फिर चाइना भी उसके अंदर इन्वॉल्व था। हमने शुरू में बहुत सारे तरीके अख्तियार किए फॉरेन ऑफिस के लेवल के ऊपर, फिर जो हमारी सिक्योरिटी फोर्सेज हैं उस लेवल के ऊपर, और फिर आपके इसके अलावा जो रीजनल सतह है उस पर आपने काफ़ी सारी मीटिंग्स की। बायलैटरल सतह पे कोऑर्डिनेशन काउंसिल अफगानिस्तान की रिक्वेस्ट पे बनाई गई, उसकी गालिबन 4 से 5 मीटिंग्स हो चुकी हैं उस लेवल पर। ये हमने सारे लेवल्स अख्तियार किए। हम चाहते थे कि ये जो डिप्लोमेसी के सारे ऑप्शंस हैं इसे एग्जॉस्ट कर दें। और वैसे भी सादिया, आप पावर को फॉर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम और वेल डिफाइंड गोल्स के बगैर लंबे अरसे तक इस्तेमाल नहीं कर सकते, उसकी कॉस्ट बढ़ जाती है। पावर का इस्तेमाल एज ए इंस्ट्रूमेंट इस्तेमाल किया जाता है ताकि अपोनेंट को मजबूर करके आपके टर्म्स एंड कंडीशन पे टेबल पे लाया जाए। वो पाकिस्तान सक्सेसफुली लेकर आया है। देखना ये कि अब नेगोशिएशन की टेबल पे आप इस सारे किस्से को अपने फेवर में किस तरह से मोड़ते हैं, और मैं समझता हूं कि वो आसानी से हो जाएगा पाकिस्तान के डिप्लोमेटिक स्ट्रक्चर की वजह से। लास्टली डॉक्टर साहब ये बताइएगा, what did Afghanistan actually achieve by doing what it did? एक तरफ ऑब्वियसली सैंक्शंस लगी हुई हैं, इंटरनेशनल कम्युनिटी आपसे कट चुकी है, अफगानिस्तान अकेला आपको नज़र आ रहा है। जैसे आपने कहा कि ऑल इंक्लूसिव गवर्नमेंट की बात हुई थी, वुमेंस राइट की बात हुई थी, गर्ल्स एजुकेशन की बात हुई थी, कोई भी कमिटमेंट जो इन्होंने दुनिया से की थी वो पूरी नहीं की हैं। वाहिद मुल्क जो पाकिस्तान हमेशा सपोर्ट करता रहा, साथ देता रहा, जिन कंसेशंस की हम बात कर रहे हैं, दोहा अग्रीमेंट पाकिस्तान ने कराया, सब कुछ करके देख लिया। इनके जो हैं वो लाखों के जो रेफ्यूजीज़ हैं वो भी हमने होस्ट कर लिए। पाकिस्तान जो एक मुल्क इनके साथ खड़ा था हमेशा से, उसको भी ये हरकतें करके ख़ुद से दूर करके अफ़गानिस्तान ने या ये तालिबान रजीम ने अचीव क्या किया है? नथिंग सादिया, मैं कहूँगा सिर्फ नुकसान नुकसान और नुकसान, बल्कि अपनी क्रेडिबिलिटी ख़राब कर दी है खित्ते में भी। और वो ममालिक जो चाहते थे कि अफ़गानिस्तान को फलता फूलते देखें, और वो मुल्क स्पेशली जो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स और इंटरनेशनल फोरम्स पे हमेशा अफगानिस्तान की फेवर करता था कि इनके जो फ्रीज एसेट्स हैं खोले जाएं, इनकी इमदाद बहाल की जाए ताकि अफगानिस्तान में जो ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस जन्म ले सकता है उसको रोका जा सके, उसको भी नाराज करके मेरे ख्याल है सवाए अपने तासुर को ख़राब करने के और कुछ भी उन्होंने हासिल नहीं किया। बल्कि अब खित्ते में तो ये बात भी वाज़े हो गई है कि अफगानिस्तान की जो इस वक्त मौजूदा जो हुकूमत है, जो कि ट्रू रिप्रेजेंटेटिव नहीं है, उस पर एतबार नहीं किया जा सकता। अगर मौसम जो सबसे बड़ा मौसम है उसके साथ ये अच्छा नहीं चल सकते तो बाकी किसके साथ चलेंगे? तो मेरा ख्याल है नुकसान के सवाल कुछ भी उन्होंने हासिल नहीं। राइट, डॉक्टर मुनव्वर हुसैन, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस टुडे ऑन। विल टेक अ शॉर्ट ब्रेक हियर। ब्रेक से वापस आएंगे तो आप देख सकेंगे हमारा एडिटोरियल सादिया's टेक। कतर और तुर्की की सालिसी में पाकिस्तान और अफगानिस्तान के माबैन हालिया सरहदी कशीदगी के बाद मुज़ाकरात के दूसरे दौर का आगाज़ आज इस्तांबुल में हो चुका है। मुज़ाकरात के दूसरे दौर से कबल 18 और 19 अक्टूबर को कतर के शहर दोहा में मुज़ाकरात का पहला दौर हुआ था, जिसमें दोनों ममालिक ने अपने अपने तहफ़्फ़ुज़ात पेश किए थे और फैसला किया गया था कि जंग बंदी की जाएगी। पाकिस्तान की तरफ से मुज़ाकरात के पहले दौर में वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ की सरबराही में वफ़द ने शिरकत की थी, जबकि अफ़गान साइड से अफ़गान उबूरी वज़ीर दिफ़ा मुल्ला याकूब ने शिरकत की। मुज़ाकरात के पहले दौर के बाद पाकिस्तान की तरफ से वाज़ेह पैगाम दिया गया था कि पाक अफ़गान जंग बंदी मुआहदा सरहदी दरअंदाजी ना होने से मशरूत है। अल जज़ीरा को इंटरव्यू देते हुए ख्वाजा आसिफ का कहना था कि जब तक कोई सरहदी दरअंदाजी नहीं होगी और जब तक इस मुआहदे की खिलाफ वर्जी नहीं होती, जंगबंदी नाफिजुल अमल रहेगी। पाकिस्तान का मानना है कि दहशतगर्द अनासिर तालिबान हुकूमत की मिली भगत से अफगानिस्तान सरजमीन से पाकिस्तान पर हमले करते हैं, ताहम काबुल बार बार इन इल्ज़ामात की तरदीद करता है। जंगबंदी के मुआहदे से लेकर गुज़श्ता 7 दिन में होने वाली अहम डेवलपमेंट्स पर अगर नज़र दौड़ाई जाए तो हमें बखूबी अंदाज़ा होगा कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाई किस हद तक मौसर और कारगर साबित हुई। पाकिस्तान की चंद दिन की कार्रवाई ने अफगान तालिबान को न सिर्फ जंगबंदी की दरख्वास्त करने पर मजबूर कर दिया, बल्कि अफगान तालिबान और दहशतगर्द अनासिर के दरमियान गठजोड़ भी मजीद वाज़ेह हो गया।
سب سے پہلے ہم اگر دیکھیں تو گزشتہ 7 دن اور خاص طور پر قطر اور ترکی کی سرپرستی میں ہونے والے امن معاہدے کے نتیجے میں دہشت گرد عناصر کی طرف سے ایک مرتبہ بھی افغان سرحد سے دراندازی نہیں کی گئی۔ پاکستان کے دفتر خارجہ کے بیان کے مطابق دوحہ مذاکرات کے پہلے دور کے بعد افغان سرزمین سے پاکستان پر کوئی حملہ نہیں کیا گیا۔ افغان سرزمین سے پاکستان پر حملہ نہ ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ پاکستانی سیکیورٹی فورسز کی چند دن کی کارروائی نے افغان طالبان حکومت کو مجبور کیا کہ دہشت گرد عناصر جن کی سرپرستی ان کی طرف سے جاری تھی اس کو روکا جائے۔ افغان طالبان حکومت نے جنگ بندی جاری رکھنے کے لیے افغانستان میں موجود دہشت گرد عناصر کو پاکستانی سرزمین پر حملے کرنے سے روکا۔ افغان طالبان جانتے ہیں کہ اب کی بار ہم نے دہشت گرد عناصر کو حملہ کرنے کی اجازت دی تو جنگ بندی کا معاہدہ ختم ہو جائے گا اور پھر سے پاکستان کی طرف سے جوابی کارروائی کی جائے گی، اور افغان طالبان پاکستان کی جوابی کارروائی سہنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ افغان طالبان یہ بھی جانتے ہیں کہ اس وقت صورتحال ہاتھ سے نکل چکی ہے۔ انڈیا کی محبت میں ہم اپنا ہی نقصان کر بیٹھے ہیں۔ نہ صرف کابل دہلی گٹھ جوڑ ایکسپوز ہو چکا ہے بلکہ گزشتہ 7 دن سے دراندازی کا ایک بھی واقعہ نہ ہونے سے افغان حکومت کا دہشت گرد عناصر کے ساتھ بھی گٹھ جوڑ منظر عام پر آ چکا ہے۔ دوسری سب سے اہم بات، آج بھی افغان ٹرانزٹ ٹریڈ بند ہے۔ جنگ بندی کے باوجود افغان ٹرانزٹ ٹریڈ بند ہے کیونکہ افغان طالبان فورسز اور دہشت گرد گروپس کی طرف سے تمام گزرگاہوں کو ہی نشانہ بنایا جاتا رہا ہے۔ دفتر خارجہ پاکستان کے ترجمان کے مطابق تجارتی مقامات پر مسلسل حملے ہوتے رہے ہیں جس سے پاکستانی شہید ہوئے۔ انہوں نے مزید کہا کہ کوئی بھی تجارتی سامان پاکستانیوں کی جانوں سے زیادہ قیمتی نہیں ہے۔ بالکل درست ہے۔ ہم بخوبی آگاہ ہیں کہ کابل پاکستان کی وفا بھول کر دہلی کا ساتھ دے رہا ہے۔ ہمیں کابل کے ساتھ تعلقات کو مکمل طور پر ریسیٹ کرنا ہوگا۔ تعلقات کی نوعیت ایسی ہونی چاہیے جس طرح دنیا کے 2 مہذب ممالک ایک دوسرے کے ساتھ ڈیل کرتے ہیں۔ افغان شہری، تاجر اور دیگر وفود پاکستان باقاعدہ ویزا لگوا کر داخل ہوں، غیر قانونی طور پر مقیم افغان شہریوں کی واپسی ہو، اور رہی بات دونوں ممالک کے مابین ہونے والی ٹریڈ کی، تو وقت آ چکا ہے کہ ہمیں افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کو بھی ریگولیٹ کرنا ہوگا۔ ہمیں اپنی سرزمین اور اپنی بندرگاہوں کے استعمال پر باقاعدہ ٹیرف لاگو کرنا ہوگا جس سے پاکستان کی معیشت کو بھی فائدہ ہو۔ رہی بات کہ افغانستان ہمارا ہمسایہ ہے، افغانستان ہمارا ہمسایہ ضرور ہے، لیکن اب تعلقات کو اس ڈگر پر نہیں چلا سکتے جیسے کہ گزشتہ 5 دہائیوں سے چل رہے تھے۔ ہمیں کسی شائبے کے بغیر علم ہو چکا ہے کہ ہمارے مشرقی ہمسائے اور ہمارے مغربی ہمسائے کے مابین گٹھ جوڑ ہے جس کا واحد مقصد پاکستان دشمنی ہے۔ ہماری پہلی ترجیح پاکستان کی سلامتی ہونی چاہیے، اور یقیناً پاکستان کی پہلی ترجیح ہمارا قومی مفاد اور ملکی سلامتی ہے جس پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔ That's all for tonight. Good night and Allah Hafiz.